बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची कहानी सुनाऊंगी जो दीन का इल्म जान कर भी अनजान थी। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम आमना था। आमना अपनी अम्मी के साथ रहती थी। आमना 8वीं जमात में पढ़ती थी जब उसके अम्मी और अब्बू के दरमियान ऐसा झगड़ा हुआ था कि दोनों अलग हो गए थे। आमना की अम्मी बुशरा अपनी बेटी को लेकर अलग मकान में रहने लगी थी। बुशरा के पास अपनी बेटी को मज़ीद पढ़ाने की गुंजाइश ना थी, इसलिए बुशरा ने सोचा क्यों ना मैं अपनी बेटी को मदरसे की तालीम दिलवा दूँ। बुशरा ने अपनी बेटी को कुरान पाक की तफसीर की तालीम दिलवाने का फ़ैसला किया। अब आमना मदरसे जाने लगी थी। आमना ने जब मदरसे जाना शुरू किया तो वो हिजाब करने लगी थी और दुपट्टा ओढ़ने लगी थी। उसे दुपट्टा सर पर लेने की ऐसी आदत पड़ गई थी कि वो दुपट्टा सर से ना उतारती थी। आमना ने 4 साल में अपना कोर्स मुकम्मल कर लिया था। कुछ महीनों बाद आमना की खालाजाद की शादी थी। आमना और उसकी अम्मी उसकी खाला के घर एक हफ़्ता पहले शादी पर चली गई थी। आमना अपनी खाला के साथ बहुत सारे काम करवा रही थी। कभी घर में अपनी खाला की मदद करती तो कभी बाज़ार जाकर उनकी ख़रीदारी में मदद करवाती थी। आमना की खाला को आमना की सादगी और उसके उठने बैठने का तरीका बहुत पसंद आया था। आमना की खाला का एक बेटा जिसका नाम कासिम था। आमना की खाला ने कासिम के लिए अपनी बहन से आमना का रिश्ता मांग लिया था। आमना की अम्मी बुशरा बहुत खुश हुई और उसने फ़ौरन हाँ भी कर दी थी। एक हफ़्ते बाद जब आमना कासिम की बहन की शादी के लिए तैयार हुई तो सब उसे देखते ही रह गए क्योंकि आमना सबसे अलग थलग लग रही थी। आज आमना ने लहंगा और तंग कुर्ती पहन रखी थी और आमना के सर पर दुपट्टा भी ना था। आमना ने अपने काले लंबे लंबे बालों को खुला छोड़ रखा था। सब लोग आमना की तरफ देख रहे थे कि ये सब क्या है। ये वही लड़की है जिसने कुरान पाक की तफसीर पढ़ी है। चंद लोग थे जो आमना की तारीफ़ कर रहे थे और बहुत से लोग ऐसे थे जो सिर्फ आमना को बातें कर रहे थे कि देखो इसने कुरान पाक की तफसीर पढ़ी है और इसका हाल देखो। और कई औरतें ये कहती कि मैंने तो सुना था कि आमना बहुत नेक है, इसने कुरान पाक की तफसीर पढ़ी है, लेकिन इसको देखकर तो लगता ही नहीं कि इसने कुरान पाक की तफसीर पढ़ी है। अरे जिसने कुरान पाक की तफसीर पढ़ी हो वो लड़कियां क्या ऐसी दिखाई देती हैं? खुले बाल, तंग कुर्ती और लहंगा ऐसे पहन रखा है जैसे ना जाने क्या हो, और शर्म लिहाज तो है नहीं, और सर से दुपट्टा देखो कैसे उतार कर गले में ले रखा है। अगर ऐसी लड़कियां ये सब करेंगी तो बाकी आम लड़कियों का क्या होगा? कासिम जो कि आमना के प्यार में लट्टू हो गया था, उसने जब लोगों के मुंह से आमना के लिए ये अल्फाज सुने तो उसे बहुत गुस्सा आया। उसे लोगों पर नहीं बल्कि आमना पर गुस्सा आ रहा था। उसका दिल कर रहा था कि वो आमना को फ़ौरन साइड में ले जाकर उसको बोले, ये तुमने क्या पहन रखा है? सब लोग कैसे अजीब अजीब नज़रों से तुमको देख रहे हैं। पर उसने ऐसा ना किया। शादी के बाद कासिम ने अपनी अम्मी को कहा, अम्मी मैं आमना से शादी नहीं करना चाहता क्योंकि ये वो लड़की नहीं जिससे मैं शादी करना चाहता था। तो कासिम की अम्मी बोली, क्यों बेटा? आमना एक नेक लड़की है और उसने कुरान पाक की तफसीर भी पढ़ रखी है। तो कासिम बोला, अम्मी मैं ऐसी नेक लड़की का क्या करूं जो सबके सामने दुपट्टा गले में डालकर घूम रही है और हर कोई उसको बातें कर रहा है। मैंने तो खुद आपके सामने ख्वाहिश रखी थी कि मैं आमना से शादी करना चाहता हूँ क्योंकि मुझे उसकी सूरत नहीं बल्कि सीरत पसंद थी। एक तो उसने कुरान पाक की तफसीर पढ़ रखी है और दूसरा वो पंजगाना नमाज़ें अदा करती है, लेकिन ऐसी नमाज़ें और ऐसी इबादत उसके किस काम की। लेकिन अब मैं आपको खुद कह रहा हूँ कि मैंने ऐसी लड़की से शादी नहीं करनी जो घर में तो हाजन बन के रहे और तकरीबात में अपनी सारी शर्म उतार कर सबके सामने आ जाए।
قاسم کی امی نے قاسم کے کہنے پر اپنی بہن بشریٰ کو رشتے سے انکار کر دیا، پر وجہ نہ بتائی۔ بشریٰ بہت خوش تھی کہ میری بیٹی کی شادی میری بہن کے گھر ہو جائے گی، پر اب وہ مایوس ہو گئی تھی۔ اس نے اپنی بہن سے کئی بار پوچھا کہ کیا وجہ ہے جو تم نے رشتے سے انکار کیا ہے، پر اس نے نہ بتایا۔ قاسم شاید آمنہ کی خوبیوں پر مر مٹا تھا۔ وہ خوش تھا کہ اس کی شادی آمنہ جیسی نیک لڑکی سے ہونے جا رہی ہے، لیکن جب اس نے آمنہ کا دوپٹہ اس کے سر کی بجائے اس کے گلے میں دیکھا تو وہ سوچنے لگا کہ اس لڑکی کی آخرت کیسی ہوگی۔ نامحرموں کی نظریں اس کو دیکھ رہی ہیں، کیا یہ گناہ گار ہے؟ کیا اس کا یہ عمل حشر کے میدان میں اس کے اعمال پہ بھاری ہوگا؟ قاسم کا دل یہ منظر دیکھ کر غمگین ہو گیا تھا۔ وہ سوچنے لگا کہ اللہ نے ہمیں اس دنیا میں اپنی آخرت کو بہتر بنانے کے لیے بھیجا ہے، لیکن افسوس اس دنیا میں کئی لڑکیاں شیطان کے بہکاوے میں آ گئی ہیں اور اپنے نفس کو اللہ کے تابع نہ کر سکی ہیں۔ قاسم یہ سب اس لیے سوچ رہا تھا کیونکہ وہ ایک حافظ قرآن تھا اور اس نے بھی قرآن پاک کی تفسیر پڑھی ہوئی تھی، اور اسے آمنہ کی ایسی حالت کو دیکھ کر بہت دکھ ہوا تھا۔ اس لیے وہ آمنہ کو اپنے قابل نہ سمجھا تھا اور رشتے سے انکار کر دیا تھا۔ دراصل قاسم کو آمنہ کی سادگی پسند آ گئی تھی، اور دوسرا یہ اس نے سوچا کہ آمنہ ایک نیک لڑکی ہے اور میری نیک بیوی بن کر رہے گی، پر آمنہ شاید اس کے قابل نہ تھی۔ بہت ہی افسوس ہوتا ہے مجھے واللہ جب میں کسی ایسے کو اللہ رب العزت کی نافرمانی کرتے دیکھتی ہوں جو یہ عذر پیش کرتے ہیں کہ کچھ نہیں ہوتا، شادی میں یہ سب چلتا ہے یا تقریبات میں یہ سب چلتا ہے، کیا معاشرہ جو کرے گا ہم بھی وہی کریں گے؟ کس مقصد کے تحت انسان کو پیدا کیا گیا ہے یہ ہم سب بھول چکے ہیں۔ آمنہ بھی تو ایک لڑکی ہے نا، جو اللہ رب العزت کے احکام کی پابندی کر کے بھی اس نے کسی کی پرواہ نہیں کی اور حجاب کر کے بھی اپنی نمائش دنیا کو دکھائی، نامحرموں کو دکھائی۔ آمنہ نے دینی تعلیم حاصل کر کے حجاب کرنے کے باوجود شادی میں جا کر اپنا دوپٹہ سر پر لینے کی بجائے گلے میں رکھ لیا تھا، اور آمنہ پر سب کی نظریں تھیں، خاص طور پر نامحرموں کی۔ سب مرد اس کو ایسے دیکھ رہے تھے جیسے اس سے پہلے انہوں نے کبھی کوئی ایسی لڑکی نہ دیکھی تھی، اور شاید یہی بات قاسم کو پسند نہیں آئی تھی۔ قاسم ایک نیک بیوی چاہتا تھا، جیسا کہ اس نے آمنہ کو اپنے گھر میں دیکھا تھا۔ آمنہ ہر وقت سر پر حجاب کر کے رکھتی تھی اور کسی سے نظریں ملا کر بھی بات نہ کرتی تھی۔ شاید قاسم کو آمنہ کی یہی ادا پسند آ گئی تھی اور وہ آمنہ سے شادی کرنا چاہتا تھا، لیکن جب اس نے آمنہ کو شادی والے دن ایسی حالت میں دیکھا تو اسے بہت دکھ ہوا، اور اس نے شادی کے بعد فوراً ہی اپنی امی کو آمنہ سے شادی کرنے سے انکار کر دیا۔ لیکن قاسم یہ نہیں جانتا تھا کہ آمنہ باہر سے کچھ اور اندر سے کچھ اور ہے۔ میرے خیال میں جو لوگ اللہ رب العزت کے احکام پہ چلتے ہیں انہیں صرف یہی فکر ہوتی ہے کہ ہمارا رب ہم سے ناراض نہ ہو جائے، لیکن وہ باقی لوگوں اور رشتہ داروں کی کوئی پرواہ نہیں کرتے۔ میں اپنی زندگی میں بہت سی ایسی ایمانی ساتھیوں کو دیکھ چکی ہوں جو عام حالات میں تو اللہ کے احکام کی پابندی کرتی ہیں، لیکن جب شادی ہو یا کوئی بھی فنکشن ہو ان کا حجاب، ان کے ایمان میں مجھے کمی محسوس ہوتی ہے۔ میری بات کا مقصد کسی کو بھی ہرٹ کرنا نہیں، لیکن مجھے ایک بات بتلائیں، جو رب تعالیٰ کے کلام کو سیکھ لیں لیکن پھر بھی وہ اپنے نفس کی اور لوگوں کی پرواہ کریں، کیا وہ اللہ کی جنت کو پا سکتے ہیں؟ کیا قاسم نے آمنہ سے شادی نہ کرنے کا جو فیصلہ لیا تھا وہ ٹھیک تھا؟ آپ بھی اس کہانی کے بارے میں اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔